जुम्मे का दिन है और आपको और हमको जुम्मा कब कैसे मिला, इस जुम्मे का नाम कब पड़ा। ये ऐसे जुम्मा नहीं था कि जब मंगल बुध जुमेरात जुम्मा आ गया, नहीं ऐसे नहीं था। इसकी भी पीछे बहुत बड़ा इनकलाब है, बहुत बड़ा इसके पीछे जो है पूरी दास्तान गर्दान बंधी हुई है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब इस दुनिया में उठाया गया, पहले जब आपने रूह फूकी की उस दिन भी जुम्मे का दिन था, और जब क़यामत आएगी तो हम और आप लोग जब कब्रों से उठेंगे उस दिन भी जुम्मे का दिन होगा। और ये जुम्मा पड़ा कब कैसे हुआ, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादा की जो नस्ल है ना, उसमें 13वीं पुश्त हजूर से, जैसे मेरे हजूर के अब्बा का नाम जो है हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। हज़रत अब्दुल्ला के आपके वालिद का नाम क्या होगा, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब दादा का नाम था। फिर इसी तरह हज़रत हाशिम आपके परदादा, फिर अब्दुल मनाफ आपके दादा का नाम, इसी तरह चलते जाएं तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक नाम 44 की लिस्ट में हज़रत आते हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम। उससे आगे गिना जाए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी आप उसी लिस्ट में आपके बाप के नाम पे आते हैं। बहुत सारे लोगों को पूरा शजरा याद है, लिखा हुआ है फेसबुक पे, लिखे तो आप आ जाते हैं। इस लाइन से हज़रत हाशिम हज़रत अब्दुल मनाफ रज़ियल्लाहु ताला से लेके 11वां या 13वां, 11 से 13 काब बिन लुई आपके दादा का नाम, 13वीं नस्ल। अभी पहले अभी हजूर की आमद हुई नहीं है, किताबों में पहले मौजूद है। आपके वस्फ, आपके औसाफ, आपकी शानें किताबों में दर्ज हैं जो पहले आसमान से आई हैं। उसमें लिखा हुआ था उन किताबों में कि मेरा जब हबीब आएगा तो उसके ऊपर बादल साया करेंगे, सूरज धूप नहीं लगा सकेगा। फरमाया उसके दरख्त जो है आस पास वाले, जब वो सड़क चलेगा जमीन के ऊपर तो दरख्त झुक झुक के सलाम पढ़ेंगे, या नबी सलाम अलैका, झुक के सलाम करेंगे, या रसूल। आप क्यों पढ़े हो जुम्मे के बाद जो है जो दरूद सलाम क्यों पढ़ते हो, ये दरख्त भी पढ़ते हैं। ये किताबों में लिखा हुआ है कि वो मेरा पास जो आज नबी पाक आएंगे उनके जिस्म पे मक्खी नहीं बैठेगी, मक्खी गंदगी में बैठती है। मेरा नबी तो हर लिहाज से पाक ही पाक है, जिसका नाम लेने से हम जैसे गंदे लोग पाक हो जाते हैं। सुभान अल्लाह है, जिसका नाम लेने से हम वुजू करते हैं तो बंदे हम नमाज पढ़ने के काबिल हो जाते हैं। वैसे हुक्म नहीं है कि तुम लोग जब तक पाक नहीं हो कुरान को हाथ नहीं लगा सकते। कुरान पाक के अंदर लिखा है ला यमस्सहु इल्लल मुतहहरून, जब तक पाक नहीं होगे मेरे कुरान को हाथ नहीं लगा सकते। तुम्हारी जरूरत नहीं है किसी पाक किताब के ऊपर तुम हाथ लग सको, मस नहीं कर सकते, छू नहीं सकते, खोलना तो दूर की बात। ला यमस्सहु इल्लल मुतहहरून, सूरह वाक़िया के अंदर अल्लाह बताता क्या करो, वुजू कर लिया करो, गुस्ल कर लिया करो, फिर पाक हो जाते हो, तब जाके मेरे कुरान पढ़ा करो, फिर कुरान झोली में रख के उसके पास पढ़ो। तुम कैसे पाक हो सकते हो? मैं इस बोतल के अंदर पेशाब डाल दूं, ऊपर से धोता रहूं, ये पाक हो जाएगी? बोतल पाक हो जाएगी? इसके अंदर पेशाब भरा हुआ है, भर दिया, ऊपर से मैं छोड़ूं पानी, पाक हो जाएगी? नहीं होती। कोई अकल नहीं मानती कि ये पाक हो जाएगी। हमारा जिस्म एक बोतल की मानद है, हमारे पेट में गंदगी पेशाब जो है वो किलो के हिसाब से 2-2, 2.5 किलो भरा हुआ है। गंदगी पेशाब मूत्र जुलीन और स्टूल भरा हुआ है। लेकिन मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम यूं हाथ धो बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के, जैसे मैंने धोया है। मेरे नबी पाक ने सुन्नत फरमाई है, तुम इस हाथ दाएं से लेके पहले धो, फिर उससे कुली करो, फिर दांत में उंगली मारो, 3 कुलियां करो, हलक तक पानी जाए, फिर नाक में जाए, फिर आपका मुंह साफ करो, फिर हाथ कोनियों तक धो, फिर उसके बाद फरमाया मस्सा करो, मस्सा करके पूरी गर्दन का, फिर पाँव धो, तुम पाक हो। चाहे अंदर गंदगी भरी हुई है, आपकी बोतल में पेट में गंदगी भरी हुई है, मेरे आका की सुन्नत ने, मेरे आका के फरमान ने, मेरे आका की नकल ने, आप उन्होंने वुजू किया
ہم نے حضور کی نقل کی، نقل کرنے سے ہم لوگ پاک ہو گئے. اور مسجد میں بیٹھے ہو، اللہ کا کلام پڑھ رہے ہو، قرآن شریف کو ہاتھ لگا سکتے ہو، اللہ کا ذکر سجدہ کر بارگاہ میں مسجد میں آ سکتے ہو، صرف حضور کی سنت کی وجہ. میرے حضور کی سنت نے ہم کو پاک کر دیا. پلیت پاک ہو سکتے ہیں؟ نہیں. ہم لوگ پلیت لوگ بھی آپ کے نام کی وجہ سے پاک ہو گئے. ہمیں بھی پاکی نصیب ہو گئی ہے آپ کے نام کی وجہ سے. تو وہ حضرت آپ کے جو دادا ہے 13ویں پوسٹ کے حضرت کعب بن لوئی، ان کا نام ہے. ان کو وہ ذکر کر، وہ سال ایسا کرتے مہینے ہفتے میں پہلے ہوتا تھا. میری بات سنو، ہم لوگ کیسے آپ وہ مسجد والے میری نسل کے دادا تھے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ پہلے سال میں، پھر مہینے میں، پھر ہفتے میں. ہفتے میں ایک سب گھر والوں کو اکٹھا کر لیتے، جمع کر لیتے گھر والوں کو. آپ کے دادا آپ کے خاندان والوں کو اکٹھا کرتے، آؤ آج ہم سارے بیٹھ کے نا، وہ آنے والا ہمارا جو پوتا ہے، پڑ پوتا ہے یا جکڑ پوترا ہے، نبی صلی اللہ آخری نبی ہے، وہ ہوں گے، آنا ہے، انہوں نے ابھی آئے نہیں ہیں. کتابوں میں ذکر ہے کہ ہماری اس نسل سے آگے چل رہی ہے، ایک پیغمبر آنا ہے ہماری نسل میں سے. آؤ بیٹھ کے اس کا ذکر کریں کہ اس کے اندر کیا کیا لوگوں نے، اللہ رب العزت نے اس کے اندر جو ہے وہ اپنی شانیں رکھی ہیں، اپنا کیا کہ نام رکھا ہے کہ مکھی نہیں بیٹھے گی، آپ کا سایہ نہیں ہوگا. آپ جب زمین پہ چلتے آپ کا سایہ ہوتا ہے نا، سایہ زمین پہ چلتا ہے. میرے نبی پاک کا سایہ نہیں تھا. اس وقت سے میرے اللہ رب العزت نے آپ کا بندوبست کیا ہے کہ جب میرے نبی پاک کھڑے ہوں گے تو سایہ زمین پہ ہوگا، کسی کافر کا پاؤں اس سایہ پر بھی نہ جائے. ایسا بندوبست میرے رب نے کیا ہے کہ نبی کا سایہ اس لیے نہیں بنایا کہ کسی اور کا پاؤں میرے حضور کے، میرے حبیب اللہ، میرے پیارے پیغمبر کے قدم کا جو ہے ان کے سائے کے اوپر بھی قدم نہ جائے. ایسا اہتمام میرے رب نے کیا ہے. ادب کی خاطر، ادب کا لحاظ میرے رب نے رکھا. مکھی کو حکم نہیں دیا کہ آپ کے جسم پہ بیٹھے، وہ نہیں بیٹھتی تھی، آپ کا سایہ نہیں تھا. تو کوئی ایک بندہ جو ہے نہیں بتا سکتا کہ حضور نے کہاں پہ پیشاب کیا ہے. وہ زمین جو ہے اس کو کھا جاتی. وہ اللہ کا کوئی نور تھا، کسی کو سمجھ میں نہیں آتی، کوئی نہیں دیکھ سکا. ایسی اللہ رب العزت نے آپ کا پروگرام پہلے سے تیار کر کے رکھا کہ کوئی بندہ بے ادبی کا شبہ نہ کر سکے، کوئی بے ادبی، کوئی گستاخی نہ کر سکے. ایسا نام اللہ رب العزت نے آپ سے رکھا. تو وہ سارے دادا مل کے حضور کا وہ جو ہے نا پھر ذکر کرتے، آپ کو صاف کرتے، آپ کے خاندان کو بلاتے. جب یہ ذکر ہو جاتا آپ کے صاف ہو جاتے. ویسے اللہ کے پیغمبر آئیں گے کہ قیامت تک پھر کوئی اور نبی آئے گا ہی نہیں، وہ آخری پیغمبر ہوں گے. ساری امت قیامت تک جو ہے وہ ایک نبی کی، وہ ہمارے اس پوتے کی امت کی نہیں جائے گی. وہ امت سب نبیوں سے افضل امت کہلائے گی. سارے نبیوں کی امتیں ساری مل کے فرمایا، وہ ساری مل جائیں تو ان کی تعداد ساری ملا کے وہ فرمایا سب سے زیادہ جو امت میرے حبیب کی ہوگی 80، اس میں 120 کا ہے تو وہ کیا کہتے ہیں کہ صفحے ہوں گے. 80 صفحے میرے حضور کی امت کی. 80 صفحے یہ بات ہوتی ہے نا، جماعت کی صفحے کہلاتی ہیں. قیامت میں جب کھڑے ہوں گے میرے حضور کی، وہ 80 صفحے ہوں گے. میرے آقا علیہ السلام سب سے بڑی امت ہے، تو سب سے افضل ہوگی. وہ قیامت تک اور کوئی نبی نہیں آئے گا. فرمایا اس امت کی، فرمایا رہنمائی کے لیے پھر میرے حضور کی اس امت کے اندر جو ہے وہ اولیاء کرام ہوں گے، شیخ کاملین ہوں گے، اللہ کے بزرگ ہوں گے. معین الدین چشتی اجمیری ہوں گے، داتا علی حجویری ہوگا، شہباز قلندر ہوگا، عبداللہ شاہ غازی ہوگا، مولا پاکستان باغ ہوگا، امام حسین باغ ہوں گے، امام حسن علیہ السلام ہوں گے، اماں فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا ہوں گی. فرمایا ایسی ایسی ہستیاں موجود ہوں گی. میرے دوست پوتے کی امت جو ہے قیامت تک رب تعالیٰ کا شاہکار گنا جائے گا.
कितनी बड़ी जो है वो उम्मत वो होगी और इतनी बड़ी वो मंजिलों वाली होगी। मैंने कितनी दफा भी वो बयान किया था, फरिश्ते रश्क करे कि आपके पाँव हमारे परों पे लग जाए, हम उड़ा के आपको पुल सिरात के बाहर ले जाए। ये ऐसी बड़ी जो इस दिन वो तज़किरा करते ना, हर हफ्ते एक दिन मुकर्रर करके वो हजूर के नाम की ना वो तारीफ करते, उनके बस बयान करते। तो रब ताला ने उस दिन को, जिस दिन वो दादे सारे मिलके हजूर का तज़किरा करते थे, जुम्मे का दिन रख दिया। ये आज जुम्मा है, ये जुम्मा अकबर है, वो जारी अकबर कहलाती है, वो हज अकबर कहलाता है जो जुम्मे का दिन हो, और वो मिलाद अकबर है। आज जुम्मे का दिन है, मेरे हजूर की मिलाद का दिन भी जुम्मे को आ गया है। ये मिलाद भी है, ये जुम्मा भी हजूर के नाम से मिला, और हमें जुम्मा भी ईद मेरे रब ने अता फरमाई, और 2 ईदें आज हमें नसीब हो गई। 2 ईदें हैं, फरमाया कि ये हजूर के नाम की वजह से जो जुम्मे का दिन पड़ गया। ये दादा जो आपके जुम्मे का दिन मनाते थे, वो जुम्मे का दिन मेरे रब ने रख दिया, और आपको मेरे को रब ताला ने फिर कुरान में याद मेरे हजूर की जुबान से फरमाया, आज जुम्मा तो यौमुन ईद, जुम्मे का दिन मेरे जुम्मा पढ़ने वालों को ईद का दिन है। फिर आगे एक और मजीद हजूर ने हदीस फरमाई, जुम्मे का यौमुल जुम्मा थे हज्जुल मसाकीन, हज्जुल मसाकीन। जिस बंदे ने जिंदगी में हज नहीं ना किया, हज नहीं ना उसको नसीब हुआ, वो जुम्मे के दिन नहा धो के, नए कपड़े पहन के, सुरमा लगा के, खुशबुएं लगा के, सबसे पहले मस्जिद में जुम्मा पढ़ने के लिए आ जाए। फरमाया मेरा जुम्मे का दिन हज के दिन के बराबर है। हज्जुल जुम्मा थे हज्जुल मसाकीन, मस्कीनों का हज है। आज हज जुम्मा कोई ना गुसाया करो, और हम वो जुम्मा अधूरा समझते हैं जिसमें हजूर का सलातो सलाम ना पढ़ा जाए, उस मस्जिद में नहीं जाते जिसमें दरूद सलाम ना पढ़ा जाए। हमारा तो जुम्मा मुकम्मल ही तब होता है जब हजूर पे दरूद सलाम भेजा जाए, हजूर की बारगाह में या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। हमें मेरे हजूर ने हजूर के नाम से, ये है हज, हमारे जुम्मे की तकमील। ये जुम्मा जो है फरमाया इंसान की बख्शिश के लिए, एक हदीस पे अमल करके हम जुम्मा पढ़ लें तो ये हमारी बख्शिश के लिए काफ़ी है। ऐसा एहतमाम किया करें आप लोग भी, जुम्मे को खूबसूरत फरमाया।